माँ मिलने आई तो मुझे देखकर उसका दिल तड़प गया। मेरी सास और नंदे एसी वाले कमरे में बैठकर बिरयानी खा रहे थे और मैं बाहर धूप में फटे पुराने कपड़े पहने जमीन पर बैठकर खराब बदबूदार दाल के साथ रोटी खा रही थी। मैं रोती हुई माँ के सीने से लग गई। कहा, माँ, शोहर परदेश में है और सास नंदे मुझ पर जुल्म करती हैं। खुद एसी वाले कमरे में सोती हैं और मैं बाहर धूप में सोती हूँ। माँ ने मुझे कुछ पैसे दिए और कहा, बेटी, सब्र कर, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है, एक दिन तू भी राज करेगी। माँ के जाने के बाद सास ने मुझे बहुत मारा और तलाक की धमकी देकर मुझसे वो पैसे छीन लिए। मैं सारी रात रोते हुए कुरान पढ़ती रही और अल्लाह से इंसाफ की भीख मांगती रही। सुबह आंख खुली तो सामने का मंजर देखकर पैरों तले से जमीन निकल गई, क्योंकि सास और नंदों ने मेरी शादी एक फौजी से हुई। उस वक्त मेरी आंखों में बहुत सारे हसीन ख्वाब थे कि मेरा शोहर मोहब्बत करने वाला शख्स होगा, वो पढ़ा लिखा है, मेरी बहुत इज्जत करेगा, महफूज और बाइज्जत जिंदगी मेरा मुकद्दर होगी। मगर हकीकत तो मेरी तवक्कात के बिल्कुल बरक्स निकली। शादी के इब्तदाई चंद हफ्ते बहुत खुशगवार लग रहे थे। शोहर की तवज्जो और मोहब्बत मुझे यकीन दिला रही थी कि मैंने एक जिम्मेदार और वफादार हमसफर पाया है। मगर जैसे ही वो अपनी ड्यूटी पर वापस चला गया तो मेरी जिंदगी का एक ऐसा बाब शुरू हुआ जिसका मैंने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। मेरी सास और नंदे मेरे साथ ऐसा सलूक करती जैसे मैं उनके घर की बहू नहीं बल्कि कोई नौकरानी हूँ। सास मुझे हर वक्त ताने देती, कभी मेरी परवरिश पर सवाल उठाती, कभी मेरे जहेज को कमतर करार देती और मेरी हर चीज को हिकारत से देखती, गोया मैंने उनके बेटे से शादी करके कोई बहुत बड़ा गुनाह कर दिया है। नंदे मेरे कमरे में बेधड़क आकर मेरे कपड़े, मेकअप और जेवरात इस्तेमाल करती और अगर मैं कोई एतराज करती तो उल्टा मुझे ही बदतमीज और खुद गर्ज कह देती। मेरा हर हक मुझसे छीन लेती, यहाँ तक कि मैं अपने ही कमरे में भी अजनबी महसूस करने लगी थी। अपने शोहर की मोहब्बत और इज्जत की खातिर मैंने सब कुछ बर्दाश्त किया। मैं सोचती थी कि शायद वक्त के साथ चीजें बेहतर हो जाएंगी, शायद मेरा शोहर मेरे लिए एक मजबूत सहारा साबित होगा। मगर जैसे जैसे दिन गुजरते गए उम्मीद की वो हल्की सी रोशनी भी धुंधली होती गई। मेरे आंसू बेमायनी थे और मेरी तकलीफ को जज्बाती कमजोरी समझकर टाल देती। यहाँ तक कि मैंने खुद को एक ऐसी कैदी की तरह महसूस करना शुरू कर दिया जो अपने ही ख्वाबों के जाल में फंसी हुई हो, जहाँ मोहब्बत सिर्फ एक धोखा, इज्जत महज एक दिखावा और सुकून एक नामुमकिन हकीकत बन चुकी थी। जैसे ही मेरा शोहर ड्यूटी पर चला जाता तो मेरी सास किसी हाकिम की तरह मुझ पर मुसल्लत हो जाती, हर वक्त हुक्म चलाना, बात बे बात डांटना और मेरे वजूद को कमतर साबित करना उनका खास मशगला बन गया था। सुबह सवेरे ही वो हुक्म देती, जल्दी उठ जा, ये तेरे कोई मेके की आरामगाह नहीं, यहाँ काम करना पड़ेगा। मैं नींद से बोझल आंखों के साथ बिस्तर छोड़ती और बावर्ची खाने में जाकर चूल्हा संभाल लेती। मगर सास की नजरों में मेरे किसी काम की कोई कदर नहीं थी, बस शिकायतें थीं, तंज थे और वो जुमले थे जो मेरे दिल पर तीर की तरह लगते। रोटी सही से पकाना भी नहीं आती। मेरे बेटे के नसीब में ऐसी मनहूस लड़की आई है, ना शक्ल देखी और ना ही अकल। वो हर वक्त मुझे नीचा दिखाने के बहाने ढूंढती। मैं दिन भर घर के काम करती, बर्तन धोती, झाड़ू लगाती, कपड़े धोती, मगर खाने के वक्त जब दस्तरखान पर बैठते तो मेरा हिस्सा सबसे कम होता, जैसे मैंने इस घर के लिए कुछ किया ही ना हो। सालन की हंडिया में चम्मच डालते ही वो सख्त नजरों से देखकर कहती, बस बस, ज्यादा मत निकालना, बाकी भी खाएंगे, तुझे ज्यादा खाने की आदत तो मेके में थी ना, वहां जाकर पेट भर के खा लेना। मेरा दिल कट कर रह जाता। मैं चुपचाप वही बचा कुचा खाना खा लेती जो दूसरों के बाद बच जाता, लेकिन दिल की भूख कभी मिटती ही नहीं थी। वो भूख जो इज्जत की थी, मोहब्बत की थी, अपनायत की थी। मेरी माँ जब भी मेरी फिक्र में कुछ भेजती, कभी कपड़े, कभी कोई मीठा, कभी कुछ पैसे, तो वो सामान मेरे हाथों में पहुंचने से पहले ही जब्त हो जाता था। नंदे फौरन लपक कर आ जाती, वाह, भाभी के लिए आया है तो हमारा भी हक है। और सास हमेशा की तरह हतमी अंदाज में कह देती, ये तेरा नहीं, हमारे बेटे का घर है,
जो कुछ यहाँ आएगा वो हमारा भी होगा। मैं अपनी चीजों को नजरों के सामने बढ़ते देखती, अपने जज्बात को पामाल होते देखती, मगर मैं कुछ न कर पाती। कुछ कहने की कोशिश भी करती तो जवाब मिलता, अगर इतना शौक है अपनी माँ की चीजों का तो वहीं चली जा, हमारे बेटे के पैसों पर ऐश करना बंद कर। मेरी आंखें भर आती, लेकिन मैं खामोश रहती, क्योंकि मुझे मालूम था कि मेरी आवाज कोई सुनने वाला नहीं, मेरे आंसू को पहुंचने वाला कोई नहीं। रात को जब अकेली अपने कमरे में जाती तो दीवारों से सर टकरा कर रोती, अपने नसीब को कोसती और सोचती, क्या वाकई मैंने शादी करके बहुत बड़ी गलती कर दी? क्या बीवी होना बस कुर्बानी देने का ही नाम है? क्या मेरे जज्बात, मेरी इज्जत, मेरी खुशियाँ कोई मायने नहीं रखती? मगर इन सवालों के जवाब मेरे पास नहीं थे, और ना ही कोई ऐसा था जो मुझे इन सवालों के जवाब दे सकता। वो दिन मेरी जिंदगी का एक और कर्बनाक दिन था, एक और आजमाइश। मोहल्ले से न्याज में बिरयानी आई थी, खुशबू पूरे घर में फैली हुई थी, सब खुश थे। नंदे चटखारे ले लेकर प्लेटें भर रही थी, हंसी मजाक हो रहा था, और मैं चुपचाप एक तरफ बैठी थी, जैसे मेरा इस घर में कोई वजूद ही नहीं। सास ने नफरत भरी नजरों से मेरी तरफ देखा और गोया हुई, हाँ तो बहू, तू क्या देख रही है, जा अपना खाना ले आ। मैं खामोशी से बावर्ची खाने में गई। उम्मीद थी कि शायद आज मेरी किस्मत भी खुले, शायद आज मुझे भी वही खाने को मिले जो सब खा रहे हैं। लेकिन जैसे ही मैंने चूल्हे के पास रखा ढक्कन हटाया, मेरी आंखों के आगे अंधेरा सा छा गया। वहाँ 2 दिन पुरानी बासी दाल रोटी रखी थी, वही दाल जो बदबू देने लगी थी, उस पर हल्की सी तय जम चुकी थी। दिल चाह के चीखूं, कह दूं कि मैं भी इंसान हूँ, मेरा भी हक है, मगर जुबान बंद थी, जैसे ये सब सहना मेरी किस्मत बन चुका था। मैंने कांपते हाथों से प्लेट उठाई, दिल में एक शदीद कसक थी, मगर जुबान पर शिकवा न आया। जैसे ही पहला निवाला तोड़ने लगी, आंखें नम हो गईं और बेख्तियार मेरे लबों से निकल गया, अल्लाह, अगर ये तेरी रजा है तो मैं खुश हूँ। अभी मेरे अल्फाज फिजा में ही थे कि दरवाजा खुला और मेरा शोहर अंदर आया। उसकी आंखों में हैरत थी, एक ऐसी हैरत जैसे किसी ने उसे झंझोड़ कर नींद से जगाया हो। शायद मुझे इस हाल में देखकर वो पत्थर का हो गया था, जैसे उसे यकीन ही नहीं आ रहा हो कि जिस औरत को वो अपनी जिंदगी का सबसे कीमती हिस्सा समझकर गया था, वो इस हालत में बैठी थी, बासी खाने के सामने एक कोने में तन्हा, आंखों में कर्ब की परछाइयां लिए। चंद लम्हे तो मुकम्मल खामोशी छा गई। सास और नंदे भी इस अचानक आमद पर साकित रह गईं। फिर सास ने खंगारते हुए खामोशी को तोड़ा, अरे बेटा, आ गया तू, बड़ी खुशी हुई तुझे देखकर। देख तो तेरे लिए बिरयानी आई है, अभी प्लेट लगाती हूँ। शोहर की नजरों में अभी भी सवाल थे। उसने मेरी तरफ देखा, मैंने आंखें झुका ली, जैसे मेरा वजूद किसी गुनाह का मुर्तकिब हुआ हो, जैसे मैं ही अपनी हालत की जिम्मेदार हूँ। वो आहिस्ता से मेरे करीब आया, नजरें झुकाईं और सरगोशी में पूछा, ये सब क्या है? तुम बासी खाना क्यों खा रही हो? मेरी जुबान लरज गई, दिल चाह के सब कह दूं, सब कुछ एक एक जुल्म, एक एक जख्म, मगर मैं कुछ न बोल सकी। बस आंखों से आंसू निकलकर हाथों पर गिरने लगे। सास ने फौरन बात को संभालने की कोशिश की, ये तो खुद ही जिद्दी है, हमने तो मना किया था कि ताज़ा खा ले, मगर पता नहीं क्यों बासी पर ही अड़ गई। नंद ने भी हंसते हुए कहा, हाँ भाई, शायद बासी खाने की कसम खा रखी है। सब हंसने लगे, गोया मेरा दर्द कोई मजाक था, मेरा दुख कोई खेल था। मगर मेरा शोहर खामोश था, उसकी आंखों में इज़्तिराब था, मगर वो बोला नहीं। शायद वो भी हैरान था, उसके दिल में कहीं कोई सवाल था, मगर जुबान पर वही रिवायती मर्दानगी की मोहर लगी हुई थी, जो बीवी के हक में आवाज बुलंद करने को कमजोरी समझते हैं। मैंने दिल ही दिल में खुद को तसल्ली दी, शायद अब इंसाफ होगा, मेरा साथी, मेरा मुहाफिज मेरा हाथ थामेगा, शायद मेरी अजियतों का बाप अब खत्म होने वाला है। मगर मुझे नहीं मालूम था कि ये तो सिर्फ एक झलक थी, असल इम्तिहान अभी बाकी था। वो इम्तिहान जो एक औरत को बार बार साबित करने पर मजबूर करता है कि वो मजलूम है, कि उसके साथ जुल्म हुआ है, और जिसमें अक्सर फैसला जालिम के हक में ही सुनाया जाता है।
میرے دل کی دھڑکن جیسے رکنے لگی۔ امید کی جو آخری کرن میں نے اپنے شوہر کی آنکھوں میں دیکھی تھی وہ لمحہ با لمحہ مدھم ہوتی جا رہی تھی۔ وہ چند لمحے میرے لیے صدیوں کے برابر ہو گئے تھے۔ جب اس نے ایک نظر مجھ پر ڈالی، میری آنکھوں میں جھانکنے کی کوشش کی جہاں شاید وہ التجا دیکھ سکتا تھا، پھر ایک نظر اپنی ماں پر ڈالی جن کی آنکھوں میں ایک عجیب سا دبدبا اور برتری تھی، جیسے وہ پہلے ہی جانتی ہوں کہ ان کا بیٹا ان کے خلاف کبھی نہیں جا سکتا۔ اور پھر اس نے سر جھکا کر وہ الفاظ کہے جنہوں نے میرے دل کو چیر کر رکھ دیا، امی کھانے میں کیا بنا ہے؟ بس اتنا ہی، نہ کوئی سوال، نہ کوئی حیرت، نہ کوئی شکوہ کہ اس کی بیوی کیوں باسی کھانے پر بیٹھی ہے، کیوں اس کی آنکھوں میں آنسو ہیں۔ میری سانس رک گئی، جیسے کسی نے میرے سینے پر ایک پرچھی اتار دی ہو۔ میں بے یقینی سے اس کا چہرہ دیکھتی رہی، شاید وہ ابھی پلٹے گا، کہے گا کہ میں مذاق کر رہا تھا، کہے گا کہ میں تمہارے لیے آیا ہوں، تمہارے لیے کھڑا ہوں، مگر وہ بس کھانے کے بارے میں پوچھ رہا تھا، گویا میرے دکھ کا اس کے لیے کوئی مطلب ہی نہیں تھا۔ ساس کی آنکھوں میں ایک فاتحانہ چمک آ گئی، وہ جانتی تھی کہ اس کا بیٹا کبھی اس کے خلاف نہیں جائے گا۔ اس نے مسکرا کر کہا، بیٹے آؤ، کھانا کھاؤ نا۔ اس کی آواز میں محبت تھی جس کی میں بھی حقدار تھی، مگر میرے حصے میں صرف باسی دال آئی تھی۔ نندے خوش ہو کر دسترخوان پر جا بیٹھی، میں اپنی جگہ سن ہو کر رہ گئی۔ میرا شوہر ایک لمحے کے لیے بھی نہیں رکا، نہ میرے پاس آیا، نہ پوچھا کہ میں نے کھانا کھایا یا نہیں، اور ساس نے مجھے دیکھ کر طنزیہ ہنسی، وہ ہنسی جو کہہ رہی تھی، دیکھا میں نے کہا تھا نا کہ میرا بیٹا صرف میرا ہے، وہ کبھی تیرا نہیں ہوگا۔ میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں نے اس شخص سے محبت کی تھی، اس پر بھروسہ کیا تھا، سوچا تھا کہ وہ میرا محافظ ہوگا، مگر آج وہ مجھے سب کے سامنے تنہا چھوڑ چکا تھا، مجھے میرے حق سے محروم کر چکا تھا، ماں کی محبت میں اندھا ہو چکا تھا، اور میں اس گھر میں ایک پرائی تھی، ایک اضافی بوجھ تھی جس کے آنسو بہنے کے لیے بھی کوئی کاندھا میسر نہیں تھا۔ اگلے دن دل کی بے چینی برداشت سے باہر ہو گئی۔ میں نے سوچا کہ شاید ماں کو سب کچھ بتا دوں تو میرے دل کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا، شاید وہ کوئی راستہ نکال سکے، ان کی دعائیں میری زندگی کے کٹھن کو کم کر دیں۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے کاغذ نکالا، قلم اٹھایا اور وہ سب کچھ لکھنے لگی جو میرے دل پر بوجھ کی طرح سوار تھا۔ ہر لفظ کے ساتھ آنکھوں سے آنسو ٹپکتے رہے، کاغذ پر دھندلے دھبے بنتے گئے، مگر میں لکھتی رہی۔ میں نے لکھا کہ کس طرح میں دن بھر کام کرتی ہوں، کس طرح مجھے باسی کھانا دیا جاتا ہے، کیسے میری چیزیں چھینی جاتی ہیں، اور کیسے میرا شوہر آنکھوں کے سامنے ہوتے ہوئے بھی اندھا بنا رہتا ہے۔ میں نے اپنی ماں کو بتایا کہ میں یہاں دم توڑ رہی ہوں، مجھے لگتا ہے میں اس گھر میں ختم ہو جاؤں گی اور کوئی میرے لیے کھڑا نہیں ہوگا۔ خط ختم کرتے کرتے میرا پورا جسم کانپ رہا تھا، جیسے میں اپنی آخری امید کو کاغذ میں سمیٹ رہی ہوں۔ میں نے خط کو لپیٹا، جلدی سے طے کیا اور چھپانے کی کوشش کی تاکہ موقع ملتے ہی کسی کے ہاتھ میں دے سکوں، مگر شاید ظلم کو یہ بھی گوارا نہ تھا کہ میں اپنا درد کسی اور تک پہنچاؤں۔ دوپہر کو جیسے ہی میں کام میں مصروف ہوئی، ساس کو جانے کیسے خط کا پتہ چل گیا۔ اس نے الماری کھولی اور وہ خط نکال لیا، جیسے وہ میری ہر حرکت پر نظر رکھے ہوئے تھی۔ وہ خط کو ہاتھ میں لے کر کمرے میں آئی، اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی، جیسے اسے کوئی قیمتی خزانہ مل گیا ہو۔ یہ کیا ہے بہو؟ اس نے خط کو ہوا میں لہرایا، جیسے میری سب سے بڑی کمزوری اس کے ہاتھ میں آ گئی ہو۔ میں نے گھبرا کر آگے بڑھنے کی کوشش کی، امی وہ واپس دے دیں، یہ میرا ہے۔ میری آواز لرز رہی تھی، آنکھوں میں التجا تھی، مگر وہ ہنسنے لگی، اس کی ہنسی میں زہر بھرا ہوا تھا۔ یہ خط بھیج کر تو کیا کرے گی؟ تیری ماں آئے گی، لے جائے گی تجھے۔ اس کی آواز میں حقارت تھی۔ وہ آگے بڑھی، میرے چہرے کے اتنے قریب کہ میں اس کی سانسوں کی گرمی محسوس کر سکتی تھی۔ تیرے میاں کے ہوتے ہوئے تو کہیں نہیں جا سکتی، سمجھی؟ اس کے ہر لفظ میں زہر گھلا ہوا تھا، جیسے وہ مجھے یاد دلا رہی ہو کہ میرا کوئی سہارا نہیں، نہ شوہر، نہ سسرال، اور نہ ہی ماں۔ میں نے روتے ہوئے ہاتھ جوڑ دیے، بس مجھے دے دیں، یہ خط بہت ضروری ہے۔
مگر اس نے میرے آنسوؤں کو نظر انداز کرتے ہوئے وہ خط میرے سامنے جھاڑ دیا۔ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے ہوا میں بکھرتے گئے، جیسے میری آخری امید کے پرخچے اڑا دیے ہوں۔ میں نے زمین پر گرنے والے ان کاغذ کے ٹکڑوں کو بے بس آنکھوں سے دیکھا، جیسے وہ میرے خوابوں کے جنازے کی باقیات ہوں۔ میری ہمت کی آخری کرن، میری سانسیں اکھڑنے لگیں، دل کی دھڑکن بے ترتیب ہو گئی۔ میں وہیں زمین پر بیٹھ گئی اور خالی نظروں سے دروازے کو دیکھنے لگی، جیسے کوئی معجزہ ہو جائے اور کوئی میرے ٹوٹے ہوئے وجود کو جوڑنے آ جائے، مگر وہ لمحہ کبھی نہیں آیا۔ اس دن کے بعد میں نے امید کا آخری چراغ بھی بجھا دیا اور اپنے آپ کو اس قید خانے میں دفن کر دیا جہاں میرے جذبات کی کوئی اہمیت نہیں تھی اور جہاں میری تکلیف پر صرف کہکے لگتے تھے۔ وہ دن میری زندگی کا بہت عجیب دن تھا۔ میرے دل میں امید کی ایک کرن چمکی تھی، مگر اس کے ساتھ ہی اندیشوں کے سائے بھی گہرے ہو گئے۔ میں نے جب یہ خوشخبری سنی کہ میں ماں بننے والی ہوں تو میرے دل کی دنیا ہی بدل گئی۔ میرا وہ ویران وجود جو روز تانوں، دھتکار اور حقارت کے بوجھ تلے دب رہا تھا، یکدم کسی خواب کی طرح ہلکا محسوس ہونے لگا۔ میں نے پہلی بار اپنے اندر زندگی کی دھڑکن محسوس کی۔ وہ ایک معجزہ تھا جو میری کوکھ میں پل رہا تھا، جو صرف میرا ہوگا، جو مجھے چھوڑ کر کسی اور کا نہیں ہو جائے گا۔ میرا دل بے تاب ہو گیا تھا کہ میں یہ خبر سب سے پہلے اپنے شوہر کو دوں گی، جو میرا سب سے قریب تھا، جسے سب سے پہلے خوش ہونا چاہیے تھا، جس کے چہرے پر فخر اور خوشی دیکھنے کی خواہش میرے دل میں مچل رہی تھی۔ میں اس کی واپسی کا بے چینی سے انتظار کرنے لگی، کئی بار ہاتھ پیٹ پر رکھ کر اپنے اندر پلتی ننھی جان کو محسوس کرتی اور دل میں کہتی، میرے بچے، شاید تیری آمد میرے اندھیروں میں روشنی لے آئے، شاید تیرے بعد میری تکلیفیں کم ہو جائیں، شاید تیرے بعد میں کسی کی نظر میں اہم ہو جاؤں۔ مگر جب میرا شوہر گھر آیا اور میں نے لرزتی آواز میں اسے بتایا تو اس کے چہرے پر کوئی خوشی نہیں آئی، کوئی مسکراہٹ نہیں، جیسے میں نے کوئی عام سی بات کہہ دی ہو، جیسے میرے اندر پلتی زندگی اس کے لیے کوئی معنی ہی نہ رکھتی ہو۔ وہ چند لمحے خاموش کھڑا رہا، پھر آہستہ سے بولا، اچھا۔ اس نے بس اتنا سا بے رنگ اور بے روح جواب دیا۔ میرا دل بیٹھنے لگا۔ میں نے سوچا، شاید تھوڑی دیر میں اسے احساس ہوگا، شاید وہ تھوڑی دیر بعد مجھ سے لپٹ کر کہے گا، یہ تو بہت بڑی خوشخبری ہے، میں باپ بننے والا ہوں۔ مگر ایسا کچھ نہیں ہوا۔ اس کی آنکھوں میں وہی بے حسی تھی، اس کے لیے سب کچھ ویسا ہی تھا جیسے پہلے تھا۔ میری ساس جو ہمیشہ میرے ہر لمحے پر نظر رکھتی تھی، فوراً بول پڑی، بس دعا کر کہ بیٹا ہو۔ اس کی آواز میں دھمکی تھی، ایک واضح اشارہ کہ اگر میرے بطن سے بیٹی نے جنم لیا تو میری زندگی مزید جہنم بن جائے گی۔ میری نندیں ہنسنے لگیں، چل اچھا ہوا، اب دیکھتے ہیں قسمت تیرا ساتھ دیتی ہے یا نہیں۔ میں خاموش کھڑی رہ گئی، اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھا اور خود سے کہا، میرے بچے، شاید تو میری روشنی بنے۔ میری آنکھیں نم ہو گئیں، مجھے احساس ہوا کہ میں اس جنگ میں اکیلی تھی، مجھے اپنی کوکھ میں پلنے والی جان کے لیے بھی لڑنا تھا۔ میں نے فیصلہ کر لیا کہ چاہے کچھ بھی ہو، یہ بچہ میری زندگی کا سب سے قیمتی حصہ ہوگا اور میں اسے کسی بھی ظالم کی نظر نہیں لگنے دوں گی۔ میں چاہے جتنی بھی کمزور ہوں، مگر اپنی اولاد کے لیے مجھے مضبوط ہونا پڑے گا۔ حمل کے ابتدائی مہینے میرے لیے کسی امتحان سے کم نہیں تھے۔ جسم کمزور ہونے لگا تھا، طبیعت اکثر خراب رہتی، سر چکراتا، جی متلاتا، مگر اس سب کے باوجود میرے لیے کوئی نرمی نہیں تھی، کوئی سہارا نہیں تھا۔ میں چاہتی تھی کہ کوئی میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کر بس اتنا کہہ دے، تمہیں آرام کی ضرورت ہے، تم اکیلے نہیں ہو، مگر اس گھر میں ایسی کوئی آواز سنائی نہیں دیتی تھی۔ ساس کی نظریں ہر وقت میرے وجود پر تنقید کے تیر برساتی رہتی، جیسے میں نے اس گھر میں آ کر کوئی جرم کر دیا ہو۔ مجھے ایک پل کے لیے بھی آرام کا موقع نہ ملتا۔ کام کرتے کرتے جب چکر آتا تو میں دیوار کا سہارا لے کر کھڑی ہو جاتی، مگر ساس کی سخت آواز میری کمر میں کوڑے کی طرح برستی، یہ کیا ناٹک لگا رکھا ہے، فوجی کی بیوی ہو کر اتنی کمزور، میرے بیٹے کو ایسی بیوی نہیں چاہیے جو ہر وقت بیمار پڑی رہے۔
वो मुझे हर वक्त ताने देती और मैं बेबस होकर सब सहती रहती। मैंने कई बार सोचा कि अपने शोहर को सब कुछ बताऊं, शायद वो मेरी तकलीफ समझे, शायद वो कहे तुम मेरी जिंदगी का सबसे कीमती हिस्सा हो, मैं तुम्हें इस अजियत में अकेला नहीं छोड़ सकता। मगर ये सब महज एक ख्वाब था जो हकीकत के किसी कोने में भी मौजूद नहीं था। मैंने कई रातें जाकर अपने दिल की बात लिखने की कोशिश की, कई बार खत लिखा, मगर हर बार आंसुओं ने वो अल्फाज धुंधला दिए। आखिर एक दिन मैंने हिम्मत करके उसे खत लिख ही दिया। मैंने अपने दिल का हर जख्म उस कागज पर उतार दिया, बताया कि मैं कैसे तन्हा हूँ, कैसे मेरी तबीयत बिगड़ती जा रही है, कैसे मैं हर दिन सास की नफरत के दरमियान जल रही हूँ और कैसे मुझे उसकी जरूरत है। मैंने खत लिखकर भेज दिया और उम्मीद के दिए जला दिए कि शायद कुछ बदलेगा, शायद इस बार मेरा शोहर मेरा सहारा बनेगा, शायद वो जवाब देगा, शायद वो कहेगा फिक्र ना करो मैं आ रहा हूँ। मगर दिन गुजरते गए, उम्मीद की रोशनी धुंधली होती गई और जवाब न आया। हर गुजरता दिन मेरे लिए एक नया अजाब था। सास की नजरें जैसे मुझे खा जाने को तैयार होती। जब भी मैं निढाल होकर बैठती, वो गुस्से से बोलती, ये बीमारी बहाना है, जो औरत माँ बनने वाली हो उसे हिम्मत दिखानी चाहिए, ना कि रोती फिरे। मैं अंदर ही अंदर टूटती जा रही थी। मैंने कई बार चाहा कि चीख कर कहूँ, मुझे आराम चाहिए, मुझे सहारा चाहिए, मैं इंसान हूँ, कोई मशीन नहीं। मगर मेरे लफ्ज मेरे लबों पर ही मर जाते, क्योंकि मुझे मालूम था इस घर में मेरी आवाज कोई सुनने वाला नहीं। मैं अकेली अपनी बीमारी, अपनी तकलीफ, अपनी बेबसी और सास की नफरत के दरमियान जलती रहती, जैसे किसी जलते हुए चिराग की आखिरी लू जो हवा के झोंकों के सामने थर थर आ रही हो, मगर बुझने से पहले आखिरी हिम्मत आजमा रही हो। वो दिन मेरी जिंदगी का सबसे दर्दनाक दिन था। मेरी तबीयत पिछले कई दिनों से बिगड़ती जा रही थी, कमजोरी हद से बढ़ चुकी थी, चलना मुश्किल हो रहा था और हर लम्हा लगता था कि मैं जमीन पर गिर जाऊंगी। मगर सास के लिए मेरी ये हालत किसी तमाशे से कम ना थी। मैंने थोड़ी देर आराम करने की कोशिश की तो वो फौरन कमरे में आई और गुस्से से बोली, ये कैसा नाटक है, हामला होकर औरतें काम छोड़ देती हैं क्या? मेरे वक्त में तो मैं आखिरी दिन तक खेतों में काम करती रहती थी। मैंने आंखें उठाकर उसकी तरफ देखा, मेरे लबों पर कोई लफ्ज नहीं आया, बस खामोशी के साथ उठने की कोशिश की, मगर जिस्म ने साथ छोड़ दिया और मैं वहीं फर्श पर बैठ गई। मेरी आंखों के आगे अंधेरा छा रहा था, जिस्म से जान निकलती महसूस हो रही थी। मगर सास को मेरी ये हालत देखकर भी कोई फर्क नहीं पड़ा। लेकिन उसी वक्त किसी काम से आई हुई पड़ोस में रहने वाली एक नेकदिल खातून ने मुझे इस हाल में देखा तो घबराकर आगे बढ़ी। बेटी, तुम्हारी हालत बहुत खराब लग रही है, तुम्हें अस्पताल जाना चाहिए। उनकी आंखों में वो हमदर्दी थी जो मुझे अपने घर में कभी नहीं मिली थी। मैंने बेबसी से उनकी तरफ देखा, जैसे मेरा दिल चाह रहा हो कि मैं उनके कदमों में गिरकर कहूँ, मुझे बचा ले, मगर मैं कुछ बोलने के काबिल भी नहीं रही थी। उन्होंने मेरा हाथ पकड़कर सहारा देने की कोशिश की। जैसे ही वो दरवाजे की तरफ बढ़ी, सास ने एक झटके से दरवाजा बंद कर दिया और गुस्से से बोली, ये हमारे घर का मामला है, बीच में पड़ने की जरूरत नहीं। उनका लहजा सख्त था, जैसे मैं उनकी बहू नहीं बल्कि कैद में रखी गई कोई मुजरिम थी, जैसे बाहर की दुनिया से कोई वास्ता नहीं होना चाहिए। पड़ोसन हैरत से दरवाजा बंद होते देखती रह गई। मैंने बेबसी से उनकी तरफ हाथ बढ़ाया, मगर दरवाजा मेरी आखिरी उम्मीद के साथ बंद हो चुका था। मेरे जिस्म ने हिम्मत छोड़ दी, मैं जमीन पर गिर पड़ी। आंखों में अंधेरा छा गया और एक हल्की सी चीख मेरे लबों से निकली, मगर वो भी उस घर की दीवारों में दबकर रह गई। सास ने पलट कर भी ना देखा। नंदे अपने कमरों में थीं और मैं फर्श पर पड़ी सिसक रही थी। मेरी सांसें बेतरतीब हो रही थीं। मैंने दिल में कहा, शायद आज मेरी जान चली जाए, शायद आज ये अजियत खत्म हो जाए। मगर अचानक दरवाजा खुला। मैंने नींद बेहोशी की हालत में किसी के कदमों की चाप सुनी और फिर एक जानी पहचानी आवाज, ये क्या हो रहा है? मैंने मुश्किल आंखें खोली और दरवाजे पर खड़े अपने शोहर को देखा। वो सफर से वापस आया था। उसके चेहरे पर हैरत थी, मगर वो हैरत ज्यादा देर कायम ना रही। उसने अपनी माँ की तरफ सवालिया नजरों से देखा, जैसे जानना चाहता हो कि ये सब क्या है।
मगर सास ने एक झटके में जवाब दिया, ये खुद ही गिर गई, बीमारी के बहाने हैं। उसका लहजा वही सख्त था, वही बेरहमी जिसने मेरी रूह को सालों से कैद कर रखा था। मैंने अपनी आखिरी हिम्मत जमा की और कांपते हाथों से जमीन पर पड़े अपने जिस्म को संभालते हुए शोर की तरफ देखा। मेरी आंखों में उम्मीद की आखिरी किरण झलक रही थी, जैसे मैं कह रही हूँ, देखो मैं किस हाल में हूँ, देखो मुझे संभाल लो। मगर वो वहीं खड़ा रहा, खामोश, बेहिस, जैसे मेरे लिए कुछ महसूस ही न कर सकता हो। मेरा दिल तड़प उठा। मैंने पहली बार अपने अंदर के सन्नाटे को तोड़कर सरगोशी की, क्या मैं तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं? मेरे सवाल की बाज़गश्त शायद सिर्फ मुझे ही सुनाई दी थी, क्योंकि वो कुछ ना बोला। उसका चेहरा स्पॉट था, उसकी आंखों में कोई दर्द नहीं उभरा, कोई अफसोस, कोई गम, कुछ भी नहीं। जैसे मैंने कुछ कहा ही ना हो, जैसे मैं वहां मौजूद ही ना हूँ। मैंने उस लम्हे अपनी सारी उम्मीदें, अपनी सारी ख्वाहिशें, अपनी सारी मोहब्बतें एक एक करके मरती महसूस की, जैसे मैं जिंदा लाश बन चुकी हूँ और अब मुझे खुद को दफन करने के लिए भी किसी का इंतजार नहीं करना चाहिए। मेरी तबीयत रोज ब रोज बिगड़ती जा रही थी, कमजोरी बढ़ती जा रही थी, मगर घर में किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता था। मैं दिन भर काम करती, मगर अब मेरा जिस्म मजीद बोझ सहने के काबिल नहीं रहा था। मैं अंदर ही अंदर जानती थी कि अगर मुझे फौरन तबी मदद ना मिली तो शायद मैं खुद को और अपने बच्चे को ना बचा पाऊं। एक दिन जब मेरी हालत हद से ज्यादा खराब हो गई, मेरा सांस लेना मुश्किल हो गया और मैं तेज बुखार में तप रही थी, तभी पड़ोस की वही नेकदिल खातून, जिन्होंने पहले भी मेरी मदद करने की कोशिश की थी, दोबारा आई। जैसे ही उन्होंने मुझे इस हाल में देखा, वो घबरा गईं। ये क्या हाल बना रखा है तुमने? तुम्हें फौरन अस्पताल जाना चाहिए। मैंने बेबसी से उन्हें देखा, मगर सास का चेहरा एकदम सख्त हो गया। ये हमारा मामला है, बीच में मत पड़ो। मगर इस बार वो खातून भी डट गई। ये जुल्म है, ये लड़की मर जाएगी, तुम्हें कोई परवाह नहीं। मोहल्ले के और लोग भी जमा हो गए, सबने मिलकर दबाव डाला। तब जाकर मुझे अस्पताल ले जाने की इजाजत मिली। अस्पताल में जब मेरी आंख खुली तो मैंने खुद को एक सफेद बिस्तर पर पाया। इर्द गिर्द नर्सें थीं, डॉक्टर मेरे करीब खड़ा था और सबसे बढ़कर मेरे अंदर एक नई जिंदगी का एहसास था। मैंने अपनी थकन ज़दा आंखों से इर्द गिर्द देखा और तभी किसी ने मेरी बाहों में एक नन्हा सा वजूद रख दिया। मैंने कांपते हाथों से उसे थामा। वो मेरा बच्चा था, मेरी कोख से जन्म लेने वाला, मेरी जिंदगी का सबसे कीमती तोहफा। उसका नन्हा सा चेहरा देखकर मेरी आंखों में आंसू आ गए। ये मेरी जिंदगी में उम्मीद की एक आखिरी किरण थी, एक ऐसा वजूद जिसे मैं चाहकर भी नजरअंदाज नहीं कर सकती थी, जो मेरे खून से, मेरी सांसों से जुड़ा था। मैंने बेअख्तियार सरगोशी की, मेरे बच्चे, तू मेरी रोशनी है, मैं तुझे किसी तारीकी में नहीं डूबने दूंगी। मगर ये खुशी ज्यादा देर तक कायम ना रह सकी, क्योंकि जैसे ही मैं अस्पताल से घर वापस आई, एक बार फिर हकीकत ने मेरे ख्वाबों को रौंद डाला। घर में दाखिल होते ही सांस की गरजती हुई आवाज मेरे कानों में पड़ी, बस अब तो और बोझ बन गई है। मैंने हैरत से उसे देखा। क्या वो ये भी नहीं देख सकती थी कि मैंने अभी अभी एक नई जिंदगी को जन्म दिया था? क्या उसे एहसास नहीं था कि मैं किस तकलीफ से गुजरी हूँ? मगर नहीं, उसकी आंखों में कोई खुशी नहीं थी। मैंने बेबसी से शोर की तरफ देखा, शायद वो कुछ कहेगा, शायद वो कहेगा, अम्मी ऐसा मत कहो, ये मेरी बीवी है, मेरे बच्चे की माँ है, इसे इज्जत दो। मगर उसका चेहरा स्पॉट था, वो खामोश खड़ा था, जैसे हमेशा खड़ा रहता था। उसके दिल में मेरे लिए कोई जगह ही नहीं बची थी। मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने बच्चे को सीने से लगाया और अपने दिल की आखिरी उम्मीद को भी दफन कर दिया। मुझे अब यकीन हो गया था कि मैं इस घर में हमेशा एक अजनबी रहूंगी। चाहे मैं कितना भी बर्दाश्त कर लूं, चाहे मैं कितनी भी कुर्बानियां दे दूं, मैं कितने भी आंसू बहा लूं, ये लोग मुझे कभी अपना नहीं समझेंगे। मैंने एक गहरा सांस लिया और खुद से कहा, अब बस, मुझे खुद को संभालना होगा, मुझे अपने बच्चे के लिए जीना होगा, क्योंकि यहाँ कोई मेरा नहीं, कोई भी नहीं। मैंने अपनी सारी उम्मीदें अपने बेटे के साथ बांध ली थी। जब भी मैं उसे अपनी बाहों में लेती, उसके नरम हाथों को अपनी उंगलियों में थामती और उसकी मासूम मुस्कुराहट देखती, तो ऐसा लगता कि मेरी सारी तकलीफें मिट गईं, जैसे मेरी जिंदगी को कोई नया मकसद मिल गया हो।
میں نے خود سے وعدہ کیا تھا کہ میں اس کے لیے سب کچھ سہوں گی، میں اس کے لیے جیوں گی، مگر مجھے کیا معلوم تھا کہ میرے صبر کا امتحان ابھی باقی تھا۔ ساس نے میری ممتا کو بھی نہیں بخشا۔ میں جب بھی اپنے بیٹے کو دودھ پلانے کی کوشش کرتی، ساس میرے قریب آ کر طنزیہ ہنستی، اتنی کمزور ہو، دودھ بھی ہوگا تمہارے پاس، اس بچے کو بھوکا مارنا ہے کیا؟ پھر وہ گھر میں موجود دودھ بھی چھپا دیتی تاکہ میرا بچہ بھوکا رہے۔ میں روتے گڑ گڑاتی کہتی، اماں خدا کے لیے میرا بچہ بھوکا ہے، اسے دودھ چاہیے، مگر وہ صفاق ہنسی ہنستی، مر بھی جائے مجھے کیا فرق پڑتا ہے، یہ تو ویسے بھی بوجھ ہے تیری طرح۔ میرے دل پر ہر روز چھریاں چلتی تھیں۔ میں اپنے آنسو پی کر اپنے بچے کو آنچل میں لپیٹ کر بہلانے کی کوشش کرتی، مگر اس کی بھوک کے آنسو مجھے اندر سے مار دیتے تھے۔ میں ہر تانا، ہر ظلم سہتی رہی، مگر جب ظلم میرے بچے تک پہنچا تو میں نہیں رک سکی۔ ایک دن میں اپنے بچے کو جھولی میں سلانے کی کوشش کر رہی تھی کہ میری نند غصے میں آئی، ہر وقت یہ روتا رہتا ہے، چین ہی نہیں لینے دیتا۔ میں نے اس کی طرف دیکھا، یہ بچہ ہے، بھوکا ہے، کیسے چپ ہوگا، مگر وہ نہیں رکی، وہ آگے بڑھی اور ایک جھٹکے سے میرے بیٹے کو دھکا دے دیا۔ میری آنکھوں کے سامنے جیسے وقت تھم گیا ہو، جیسے میری دنیا کے رنگ ماند پڑ گئے ہوں۔ میرا بچہ جھولے سے نیچے گرنے والا تھا کہ میں بجلی کسی تیزی سے لپکی اور اسے زمین پر گرنے سے پہلے ہی اپنے بازوؤں میں لے لیا۔ میں نے پہلی بار اپنا ضبط کھو دیا۔ میں نے پہلی بار وہ خوف محسوس کیا جو کسی ماں کے دل کو چیر کر رکھ دیتا ہے۔ میں نے پہلی بار اپنی روح میں وہ آگ جلتی محسوس کی جسے کوئی بھی بجھا نہیں سکتا تھا۔ میں نے زور سے چیخ کر کہا، بس اب اور نہیں۔ میری آواز گھر کے در و دیوار سے ٹکرا کر گونج گئی۔ سب حیرت سے میری طرف دیکھنے لگے، جیسے میں وہی خاموش سہمی ہوئی عورت نہیں تھی جس سے سالوں سے یہ لوگ رونتے آ رہے تھے۔ ساس نے غصے سے آنکھیں نکالی، یہ کیا بکواس ہے، تم ہم پر چلا رہی ہو؟ میں نے بچے کو سینے سے لگایا، آنکھوں میں آنسوؤں کی جگہ آگ تھی۔ ہاں، میں چلا رہی ہوں کیونکہ آج تم لوگوں نے حد پار کر دی ہے۔ میں نے خود پر ظلم سہے، مگر جب تمہاری نفرت میرے بچے تک پہنچی تو میرا صبر ختم ہو گیا۔ میں اپنی جان دے سکتی ہوں مگر اپنے بیٹے پر ہاتھ اٹھانے نہیں دوں گی۔ میری نند نے طنزیہ ہنسی ہنسی، تو کیا کرے گی؟ کیا یہی تیرا گھر ہے؟ کہاں جائے گی؟ میں نے پہلی بار اپنی گھٹی ہوئی سانسوں کو آزاد کیا اور مضبوط لہجے میں کہا، جہاں بھی جاؤں مگر اپنے بچے کو اس جہنم میں نہیں رکھوں گی۔ ساس آگے بڑھی، مگر اب میں وہ کمزور لڑکی نہیں تھی جو تانوں پر خاموش ہو جاتی تھی، جو گرتی رہتی پھر بھی انتظار کرتی کہ کوئی آئے اور اس سے بچائے۔ میں نے اپنے اندر کی ٹوٹی ہوئی عورت کو پیچھے چھوڑ دیا تھا اور آج میں اپنے بیٹے کے لیے، اپنی آخری امید کے لیے کھڑی ہو چکی تھی۔ ساس نے میری چیخ کو اپنی انا پر حملہ سمجھا اور تیزی سے میرے شوہر کے پاس گئی، جیسے کسی بڑے سانیے کی خبر دینے جا رہی ہو۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ بیٹے، یہ عورت اب قابو سے باہر ہو رہی ہے، یہ ہمیں للکار رہی ہے، ہم پر چیخ رہی ہے، اس کی ہمت کیسے ہوئی، تو اسے ابھی طلاق دے دے۔ اس کے الفاظ میرے سینے میں خنجر کی طرح پیوست ہو گئے۔ طلاق؟ کیا میری زندگی کا فیصلہ اتنی آسانی سے ہو سکتا تھا؟ کیا یہ سب کچھ اتنا معمولی تھا کہ ایک چیخ میرے سارے رشتے ختم کر سکتی تھی؟ میرا شوہر جو ہمیشہ اپنی ماں کے سامنے ایک تابع دار، فرما بردار بیٹے کی طرح سر جھکائے کھڑا رہتا تھا، پہلی بار میری طرف دیکھنے پر مجبور ہوا تھا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں وہی سوال دیکھے جو میرے دل میں جل رہے تھے۔ کیا یہ وہی لڑکی تھی جو برسوں سے ہر ظلم سہتی آئی تھی، جو ایک لفظ بھی نہیں کہتی تھی، جو ہر زخم کو اپنی خاموشی میں دفن کر دیتی تھی؟ جیسے پہلی بار اسے احساس ہو رہا تھا کہ میں صرف ایک بے جان سایہ نہیں، میں ایک جیتی جاگتی عورت ہوں، میں ایک ماں ہوں، اور آج میں اپنے بچے کے لیے کھڑی ہو چکی ہوں۔ ساس نے ایک بار پھر غصے سے کہا، بیٹے، میں کہہ رہی ہوں اب بھی طلاق دے دے، ورنہ کل کو یہ تیرے سر پر چڑھ کر ناچنے لگے گی۔ شوہر نے میرے کانپتے ہاتھوں میں لپٹے ہمارے بچے کو دیکھا جو معصومیت سے اپنے باپ کی طرف دیکھ رہا تھا، جیسے وہ بھی اپنے حق کا سوال کر رہا ہو۔ میرے دل میں ایک امید کی کرن جاگی، شاید پہلی بار ایک پل کے لیے اسے احساس ہو جائے کہ میں بھی اس کی زندگی کا حصہ ہوں، کہ یہ رشتہ بھی کچھ معنی رکھتا ہے۔ میں نے ہمت کر کے مضبوط آواز میں کہا، کیا واقعی صرف ایک چیخ تمہارے لیے طلاق کی وجہ بن سکتی ہے؟
क्या तुमने कभी सोचा कि वो चीख क्यों निकली? वो सिर्फ एक आवाज नहीं थी, वो बरसों के दुखों की गूंज थी। वो इन सारे जख्मों की चीख थी जो तुम्हारी आंखों के सामने लगते रहे, मगर तुमने कभी देखने की जहमत नहीं की। मैंने आंसू पोंछे और अपनी जख्मी उंगलियों से अपने बच्चे के बालों में हाथ फेरा। अगर तलाक देनी है तो दे दो, मगर कम से कम एक बार अपने ज़मीर से पूछो कि तुम इंसाफ कर रहे हो या बस अपनी माँ की बात मान रहे हो। मेरे शोहर ने नजरें झुका ली। वो कुछ कहना चाहता था, मगर अल्फाज उसके लबों पर आकर रुक गए। वो उलझा हुआ था। शायद पहली बार उसके दिल में कोई कश्मकश थी। पहली बार उसे अपने फैसले पर शक हो रहा था। सास ने तेज नजरों से उससे देखा और जहर उगलते हुए बोली, देख, ये तुझे फंसा रही है। तू कब से इसकी बातों में आने लगा? मगर अब मेरा शोर खामोश नहीं था। उसने आहिस्ता से कहा, अम्मी, मैं सोचना चाहता हूँ, क्या वाकई मैंने इसके साथ इंसाफ किया? मेरा दिल एक पल के लिए रुक गया था। क्या ये वही शख्स था जो हमेशा अपनी माँ के हुक्म पर सर हिलाता था? क्या ये वही शख्स था जो मेरी तरफ देखने की जहमत भी नहीं करता था? शायद मेरी चीख ने सिर्फ दीवारों में नहीं, उसके दिल में भी इर्ताश पैदा कर दिया था। उसकी जुबान से ये अल्फाज निकलते ही जैसे कमरे की फिजा में तूफान सा आ गया हो। सास की आंखें हैरत और गुस्से से फैल गईं। वो जैसे यकीन ही नहीं कर पा रही थी कि उसका बेटा, जो हमेशा उसके हुक्म पर सर झुकाए खड़ा रहता था, आज उसके सामने सवाल कर रहा था, अम्मी, इतना जुल्म क्यों? सास एकदम आगे बढ़ी। उसकी नजरें गुस्से से दहक रही थी। ये तूने क्या कहा? मैंने तुझे पाल पोस कर बड़ा किया, तुझे अपने खून से सींचा, अपनी नींदें कुर्बान की, और अब तू मुझसे ज्यादा उसके लिए बोलेगा, एक पराई औरत के लिए? उसने उंगली उठाकर मेरी तरफ इशारा किया, जैसे मैं कोई गैर थी जिसका यहाँ कोई हक नहीं था। मैंने अपने सीने से अपने बेटे को और करीब कर लिया। मैं उसे अपने वजूद के अंदर छुपा लेना चाहती थी, जैसे मुझे डर था कि कहीं वो उसे भी मुझसे छीन ना ले। मगर आज मेरा शोहर बदल चुका था। वो वही शख्स था जो बरसों से हर जुल्म देखकर खामोश रहता था, जिसने कभी मेरे हक में एक लफ्ज नहीं कहा था। मगर आज उसकी आंखों में कुछ और था। वो शायद पहली बार उन हकीकतों को देख रहा था जिन्हें मैंने रोज जिया था। वो पहली बार उस दुख को महसूस कर रहा था जो मेरे वजूद में लहू बनकर दौड़ता था। वो एक लम्हे के लिए साकित खड़ा रहा, जैसे वो अपनी माँ की बातों को तोल रहा हो, और फिर धीरे से बोला, अम्मी, आपने मुझे पाला, लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि मैं हमेशा आपकी हर बात आंखें बंद करके मानूं? क्या इसका मतलब ये है कि मैं अपनी बीवी पर होने वाले हर जुल्म को देखकर भी कुछ ना कहूँ? सास चीख पड़ी, जुल्म? कौन सा जुल्म? एक औरत अगर शोहर के घर में रहना चाहती है तो उसे ससुराल वालों की बातें सुनना पड़ती हैं, काम करना पड़ता है। अगर मैंने उससे कुछ कह दिया तो ये जुल्म हो गया। शोहर ने गहरी सांस ली और फिर मेरी तरफ देखा और आहिस्ता से बोला, ये जुल्म नहीं तो क्या है? मेरे सामने मेरे बेटे को धक्का दिया गया, मेरी बीवी को भूखा रखा गया, उसकी चीजें छीनी गईं और मैंने कभी कुछ नहीं कहा। जब हमेशा मैंने सब कुछ अपनी आंखों से देखा, तो मैं कैसे इनकार कर दूं कि उस पर जुल्म नहीं हो रहा? सास ने गुस्से से कुर्सी पर हाथ मारा, तू तो बिल्कुल बदल गया है। ये सब इसी औरत का जादू है। मैं जानती थी कि एक दिन ये तुझे माँ के खिलाफ कर देगी। उसकी आवाज में वही तलखी थी जो मैं सालों से सहती आई थी, मगर आज पहली बार वो सिर्फ मुझे ही नहीं बल्कि मेरे शोहर को भी झंझोड़ रही थी। मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था। मैं ये सब सुनकर हैरान थी। मेरी आंखों में आंसू आ गए, मगर ये वो आंसू नहीं थे जो मैंने हमेशा अपने दर्द में बहाए थे। ये आंसू उम्मीद के थे, वो उम्मीद जो कभी कहीं खो गई थी मगर आज अचानक लौट आई थी। मैंने आहिस्ता से सर झुका लिया, जैसे मैं खुद को यकीन दिला रही हूँ कि ये हकीकत है, ये ख्वाब नहीं है। मेरा शोहर आज पहली बार हकीकत देख चुका था, और मैं जानती थी जब एक बार आंखें खुल जाएं तो दोबारा अंधा बनना नामुमकिन होता है। शोहर ने मुझे पहली बार अपनी बाहों में लिया, जैसे वो बरसों का बिछड़ा हुआ हो। वो मेरे वजूद के हर जख्म को अपनी बाहों के हसार में भर लेना चाहता था। उसकी आवाज कांप रही थी, आंखें निदामत से झुकी हुई थी। मुझे माफ कर दो, मैं अंधा था। मैंने सब कुछ देखने के बावजूद कुछ नहीं देखा।
میں نے سب کچھ سننے کے باوجود کچھ نہیں سنا، تمہیں تنہا چھوڑ دیا جب تمہیں سب سے زیادہ میری ضرورت تھی۔ میری آنکھوں میں آنسو بھر آئے، لیکن میں نے خود کو پیچھے کر دیا، اپنی باہوں کو اس کی گرفت سے نکال لیا۔ میں نے بہت عرصہ اس لمحے کے لیے انتظار کیا تھا۔ میں نے ہزاروں راتیں یہ سوچتے گزار دی تھی کہ شاید ایک دن وہ میرے درد کو سمجھے، شاید ایک دن وہ میرے لیے کھڑا ہو۔ لیکن آج جب وہ سب کچھ سمجھ چکا تھا، مجھے لگا کہ شاید اب دیر ہو چکی ہے۔ میں نے گہری سانس لی، اپنی تھکی ہوئی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا اور مضبوط لہجے میں کہا، اب معافی کا وقت نہیں، فیصلہ کر لو۔ وہ چونک گیا، جیسے اسے یقین ہی نہیں آیا کہ میں جو ہمیشہ خاموش رہی تھی، جو ہمیشہ اس کے ایک لفظ کی منتظر رہی، آج اس سے فیصلہ مانگ رہی تھی۔ اس نے بے چینی سے میری طرف دیکھا، پھر اپنی ماں کی طرف جو غصے اور حیرت کے بیچ کھڑی تھی۔ یہ سب اس کے لیے ناقابل یقین تھا۔ فیصلہ، اس نے آہستہ سے دہرایا۔ میں نے ہاں میں سر ہلایا، میری آواز میں اب کمزوری نہیں تھی۔ ہاں فیصلہ، یا تو تم سچ کا ساتھ دو گے یا پھر اسی اندھیرے میں واپس چلے جاؤ گے جہاں تم سالوں سے کھڑے ہو۔ میں مزید انتظار نہیں کر سکتی، میں مزید اذیت میں نہیں رہ سکتی۔ اگر تم میرے اور اپنے بیٹے کے ساتھ کھڑے ہو تو کھل کر بولو، اور اگر تمہیں اب بھی شک ہے تو تم رک جاؤ، کیونکہ اب میں پیچھے نہیں دیکھوں گی۔ کمرے میں سناٹا چھا گیا۔ ساس نے غصے سے دانت پیسے، یہ دیکھ، یہ اب تجھے حکم دینے لگی ہے۔ میں کہتی تھی نا کہ یہ عورت ایک دن تیرے سر پر چڑھ جائے گی، مگر آج پہلی بار میرا شور ہچکچایا نہیں۔ اس نے نظریں نہیں چرائیں، اس نے گہری سانس لی اور پھر مضبوط لہجے میں کہا، نہیں امی، آج میں فیصلہ کر چکا ہوں، میں مزید اندھا نہیں رہ سکتا۔ میں نے اپنی بیوی کو برسوں تک نظر انداز کیا، میں نے اس کے آنسو دیکھے، اس کے درد کو محسوس کیا، مگر میں ہمیشہ خاموش رہا، مگر میں مزید خاموش نہیں رہ سکتا۔ ساس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں، تو یہ سب میرے خلاف کہہ رہا ہے، اپنی ماں کے خلاف؟ مگر آج وہ وہی کمزور ڈرا سہما بیٹا نہیں تھا، آج وہ ایک شوہر تھا، ایک باپ تھا۔ اس نے میری طرف دیکھا اور پھر ہمارے بیٹے کو اپنی باہوں میں لے کر کہا، ہاں امی، آج میں اپنی بیوی کے ساتھ کھڑا ہوں، کیونکہ یہ صرف میری بیوی نہیں، میرے بچے کی ماں بھی ہے، اور میں اپنے بیٹے کو وہی اندھیری دنیا نہیں دینا چاہتا جس میں نے اس کی ماں کو رکھا۔ میرے دل کی دھڑکن جیسے ایک لمحے کو رک گئی اور پھر ایک نئی امید کے ساتھ دھڑکنے لگی۔ شاید یہ واقعی وہ لمحہ تھا جس کا میں نے ہمیشہ خواب دیکھا تھا۔ ساس نے آخری بار کہا، طلاق دے دو ورنہ میں تجھے بیٹا نہیں مانوں گی۔ اور وہ لمحہ تھا جب شوہر نے کہا، ماں، آپ نے ہمیشہ مجھے محبت کے نام پر نفرت سکھائی، اور میں اب اپنی بیوی اور بیٹے کے ساتھ جینا چاہتا ہوں۔ میں نے سوچا کہ میں اسے دوسرا موقع دوں۔ میں نے بیٹے کو دیکھا، اس کی آنکھوں میں میرا عکس تھا۔ میں نے آہستہ سے کہا، میں اس گھر میں رہوں گی، مگر اپنے اصولوں پر۔ اور وہ پہلی رات تھی جب میں نے خود کو قید سے آزاد محسوس کیا۔